यहाँ पे आपको बताएं, वजीर आजम शहबाज शरीफ का फैसलाबाद का दौरा। इकबाल स्टेडियम और हॉकी स्टेडियम में कायम मुफ्त आटा पॉइंट्स पर इंतजामात का जायजा लिया। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह, लीगी रहनुमा मरियम औरंगजेब, तलाल चौधरी और जिला इंतजामिया के अफसरान भी हमरा थे। खवातीन का वजीर आजम शहबाज शरीफ से शनाख्ती कार्ड स्कैन न होने और नाअहली का मैसेज आने का शिकवा। वजीर आजम ने स्टेडियम में शिकायत करने वाले खातून का शनाख्ती कार्ड खुद स्कैन करवाया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने फैसलाबाद का दौरा करते हुए स्पेशल रमजान पैकेज के तहत मुफ्त आटा फराहमी सेंटर्स का दौरा किया और शहरियों से आटा की फराहमी बारे दरियाफ्त किया। इकबाल स्टेडियम और हॉकी स्टेडियम में आटा लेने आई खवातीन ने वज़ीर आज़म से शनाख्ती कार्ड स्कैन न होने और नाअहल का मैसेज आने की शिकायत, जिस पर शहबाज शरीफ ने इंतजामी अफसरान को स्कैनिंग के मसाइल मौका पर मौजूद रहकर हल कराने की हिदायत जारी कर दी। दौरा फैसलाबाद के मौका पर वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा तलाल चौधरी और मरियम औरंगजेब भी वज़ीर आज़म के हमरा रहे। शहबाज शरीफ ने आटा फराहमी का जायजा लेने के साथ इकबाल स्टेडियम में शिकायत करने वाली ज़ईफ खातून का शनाख्ती कार्ड खुद स्कैन करवाया और नाअहल का मैसेज आने पर इंतजामिया को बुजुर्ग अफराद को बिना लाइन में लगाए मुफ्त आटा फराहम करने का हुक्म दिया। इस्लामाबाद में स्पेशल रमजान पैकेज के तहत मुफ्त आटा की फराहमी के बेहतरीन इंतजामात पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने डिविजनल कमिश्नर सिलवत सईद, डिप्टी कमिश्नर अली अन्नान कमर समेत इंतजामिया को शाबाश दी। साथ ही कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ वकास अहमद बेग, सिटी 41 फैसलाबाद। फैसलाबाद के मुस्तहिक अफराद में मुफ्त आटे की फराहमी का सिलसिला जारी। CPO अली नासिर रिजवी और कमिश्नर सिल्वर सईद का हॉकी स्टेडियम आटा सेल पॉइंट का दौरा। कमिश्नर ने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर काशिफ रजा अवान के हमरा इकबाल स्टेडियम का दौरा भी किया। आटे के हसूल के लिए आई ख्वातीन से मसाइल सुनकर फौरी हल का हुक्म दिया। आपको बताएं, फैसलाबाद के जरूरतमंद अफराद के लिए निगरान हुकूमत की जानिब से शहर के मुख्तलिफ पॉइंट पर मुफ्त आटे की फराहमी जारी है। ताहम ख्वातीन शिकवा करती हैं कि लंबे इंतजार के बाद आटे का थैला मिल रहा है। फैसलाबाद के जरूरतमंद अफराद के लिए निगरान हुकूमत की जानिब से शहर के मुख्तलिफ पॉइंट्स पर मुफ्त आटे की फराहमी जारी है। ताहम खवातीन शिकवा करती हैं कि लंबे इंतजार के बाद आटे का थैला मिलता है। हुकूमत अच्छा काम कर रही है, आटा भी सबको मिल रहा हुआ, सब दे रहे आटा ले रहे, हमको कोई तंगी नहीं हो रही है। सोहना कीता काम जो कीता, दुकान तो मिलदा नहीं सीगा। हाँ जी, इथों आ हुण एक अगे मिला सीगा बोरा ते आ एक अज मिलिया। दूसरी जानिब कमिश्नर सिल्वत सईद ने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर्स काशिफ रजा अवान के हमरा इकबाल स्टेडियम में मुफ्त आटा फराहमी सेंटर का दौरा किया। आटे के हसूल के लिए आई खवातीन से मसाइल सुनकर फौरी हल करने का हुक्म दिया। सिटी पुलिस ऑफिसर फैसलाबाद अली नासिर रिजवी ने भी हॉकी स्टेडियम आटा सेल पॉइंट का दौरा किया। अली नासिर रिजवी ने सेल पॉइंट की सिक्योरिटी और आटे की फराहमी का जायजा लिया। CPO ने साइलिन के मसाइल सुनकर मौके पर हल किए। अली नासिर रिजवी कहते हैं कि शहरियों को आटे के हसूल में हर तरह आसानी फराहम की जा रही है। मुफ्त आटे की सहूलत के लिए लगाए गए स्टॉल्स का जिला इंतजामिया के अफसरान की जानिब से जायजा लेने का सिलसिला भी जारी है। कैमरामैन टीम के हमरा मरियम रजा, सिटी 41 फैसलाबाद। फैसलाबाद में गंदम खरीदारी मुहिम के लिए सेंटर्स कायम कर दिए गए। जिला भर में 11 खरीदारी सेंटर्स फाल। टोबा में गंदम की कटाई शुरू। महकमा खुराक ने गंदम जखीरा करने के लिए जिला भर में गोदाम किराए पर हासिल कर लिए। सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट उस्मान अली खान ने टोबा टेक्सिंग में गंदम खरीदारी मराकज का दौरा किया। डिप्टी कमिश्नर अदनान इरशाद और ADCR जोहा शाकिर भी हमरा थी। फैसलाबाद में गंदम खरीदारी मुहिम के लिए सेंटर्स कायम कर दिए गए। जिला भर में 11 खरीदारी सेंटर्स फाल। महकमा खुराक 1,10,000 मैट्रिक टन गंदम खरीदेगा। फैसलाबाद में 11 खरीदारी मराकज में बारदाना की फराहमी 12 अप्रैल से शुरू होगी। फैसलाबाद, सरशमशेर, दारुल एहसान, जड़ावाला, बचियाना, रोडला रोड, जोक दिता, तांदलियावाला, समुंदरी, कंजवानी, मामू कांजन में सेंटर फाल कर दिए गए। महकमा खुराक फैसलाबाद के मुताबिक ओपन पॉलिसी के तहत गंदम खरीदी जाएगी। हुकूमत पंजाब की तरफ से फी टन गंदम के नर्ख 3900 रुपए मुकर्रर हैं। महकमा खुराक ने काश्तकारों को मिडल मैन और आड़तियों के बजाय सरकारी सेंटर्स पर गंदम फरोख्त करने की हिदायत की है। टोबा में गंदम की कटाई का अमल शुरू हो गया। काश्तकारों ने दुआ के बाद गंदम की कटाई शुरू कर दी। किसानों का कहना है कि गंदम की कटाई इस साल देर से शुरू हुई। बारिशों के बाइस गंदम की पैदावार मुतासिर हुई। सरकारी सतह पर गंदम का रेट अच्छा मुकर्रर किया गया है, जो कि खुशाइंद है। टोबा टैक्सिंग में गंदम खरीदारी मुहिम। महकमा खुराक ने गंदम जखीरा करने के लिए जिला भर में गोदाम किराए पर हासिल कर लिए। महकमा खुराक के मुताबिक सरकारी के साथ साथ प्राइवेट गोदामों में भी गंदम जखीरा की जाएगी। डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर शुमाइला बानो का कहना है कि जिला भर में 27 गोदाम किराए पर हासिल किए हैं। गंदम की 11,20,000 बोरियां खरीदी जाएंगी। आपको बताएं, महंगाई मीठी ईद को भी फीका करने पर तुल गई।
चीनी की मांग में इजाफे से कीमतें बढ़ने लगी। 95 रुपए किलो मिलने वाली चीनी 125 से भी तजावुज कर गई। शोरकोट में चीनी के बैग पर 2000, ऑयल कार्टन पर 600 रुपए तक इजाफा हो गया। माह सियाम में चीनी की तलब बढ़ते ही कीमत में तेजी आ गई, जिसके सबब 85 रुपए किलो में बिकने वाली चीनी 95 रुपए हुई और अब 125 रुपए किलो से भी तजावुज कर गई है, जिस पर दुकानदार और सारे दोनों शदीद परेशान हैं। वो है स्मगलिंग, कम से कम 4 से 5 लाख टन जो इन्होंने स्मगलिंग बरास्ता कोयटा मेरे ख्याल में की है, सुनने में आ रहा है, जिसकी वजह से ये महंगाई और आ रही है। दुकानों पर चीनी की फी किलो परचून कीमत 130 रुपए तक पहुंच गई है। महंगाई से पिसे अवाम के लिए मशरूबात की तैयारी और मीठा बनाना भी महंगा हो गया। मीठी ईद से कबल चीनी की बढ़ती कीमत ईद की मिठास कम करने लगी है। सार्फिन कहते हैं कि घी महंगा, आटा महंगा और अब चीनी भी महंगी होना शुरू हो गई है, जिसमें चीनी और आटा और खाना और पीना, ओढ़ना, सोना, बिजली के बिल, सारी चीज़ें उनको पूरा करना नामुमकिन है। और इस दौर में वो बेचारे जो गरीब लोग हैं वो खुदकुशी करने की सोच रहे हैं। अभी हम क्या करें, कैसे ज़िंदगी गुजारें। सार्फिन ने अपील की है कि हुकूमत चीनी की कीमतों को कंट्रोल करने में अपना किरदार अदा करे। कैमरामैन अली अब्बास के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, सिटी 41 झंग। आगे बढ़े और आपको बताएं, ईद से कबल ज़रई अजनास की कीमतों में कमी का रुझान। चना सफ़ेद, चना स्याह, दाल चना, दाल मूंग, दाल मसूर, बेसन की कीमतों में कमी। गला मंडी फैसलाबाद में परचून नरखनामों में से 2 से 10 रुपए तक कमी की गई। मई की गर्म लू में ठंडी हवा का झोंका, ईद से कब ज़रई अजनास की कीमतों में कमी का रुझान। चना सफेद, चना स्याह, दाल चना, दाल मूंग, दाल मसूर, बेसन की कीमतों में कमी। गला मंडी फैसलाबाद में परचून नरखनामों में 2 से 10 रुपए तक कमी की गई। गला मंडी फैसलाबाद की नई रेट लिस्ट के मुताबिक चना सफेद मोटा 2 रुपए सस्ता 348, बारीक चना 310 रुपए किलो हो गया। चना स्याह मोटा 206, बारीक 194 रुपए फी किलो मुकर्रर कर दिया गया। दाल चना मोटी 206, बारीक 198, दाल मूंग 234 रुपए फी किलो पर बरकरार। दाल मूंग धुली हुई 414, दाल माश बगैर धुली 396 रुपए फी किलो मिलेगी। दाल मसूर 238, दाल मसूर बारीक 328, बेसन 210 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। चावल बासमती सुपर कर्नल नया 310, चावल पुराना 334 रुपए फी किलो हो गया। सूबाई असेंबली के इंतखाबात, जंग में रिटर्निंग अफसरान के दफातर में स्टाफ की दोबारा तैनाती कर दी गई। रिटर्निंग अफसरान की जानिब से पोलिंग स्टेशन की लिस्टों समेत पोलिंग स्टाफ की ड्यूटियां लगाने का काम शुरू कर दिया गया। पोलिंग स्टेशन में तमाम तर बुनियादी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने के लिए इकदाम मुकम्मल किए जाएंगे। रिटर्निंग अफसरान ऑफिसर खालिक दाद का कहना था कि PP 124 में 199 पोलिंग स्टेशन कायम किए जाएंगे। पोलिंग स्टेशन पर 1600 के करीब पोलिंग स्टाफ तैनात किया जाएगा। इनका मजीद कहना था कि पोलिंग स्टेशन पर पानी, बिजली की फराहमी समेत बुनियादी सहूलियात यकीनी बनाई जाएंगी। मरदम खाना शुमारी अभी नामुकम्मल। अब तक होने वाली मरदम शुमारी पर डिप्टी कमिश्नर अली अनान कमर ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। डिप्टी कमिश्नर ने नाकिस कारकर्दगी पर सुपरवाइजर्स की सरजनिश कर दी। शुमारी अभी नामुकम्मल, अभी तक होने वाली मरदम शुमारी पर डिप्टी कमिश्नर अली अनान कमर ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। डिप्टी कमिश्नर ने नाकिस कारकर्दगी पर सुपरवाइजर की सरजनिश कर दी। फैसलाबाद में मरदम शुमारी अमले की फुर्तियाँ, 78 ब्लॉक में आबादी गुज़श्ता मरदम शुमारी से भी कम दर्ज की गई। डिप्टी कमिश्नर अली अनान कमर गुज़श्ता मरदम शुमारी की निस्बत आबादी कम आने पर बरस पड़े। अली अनान कमर ने CO एजुकेशन समेत तमाम मरदम शुमारी अमले का इजलास मुनक्किद किया। DC अली अनान का कहना था कि मरदम शुमारी कौमी फरीज़ा है, इससे खिलवाड़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जो सेंसस अब हमारा अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गया है, तो उसको हम रिव्यू कर रहे हैं। उसमें कुछ ऐसे ब्लॉक सामने हैं जहाँ पे आबादी कुछ शायद कम हुई है, तो उसको रिव्यू करना हमारा फ़र्ज़ बनता है क्योंकि ये कौमी जिम्मेदारी है। तो उस सिलसिले में हमने मीटिंग की है और हमने दोबारा इनको टास्क दिया है कि अपने जो ऐसे ब्लॉक सामने आए जहाँ पे कुछ कमी पेशी हुई है उनको रिव्यू करें ताकि दोबारा से उसमें गलती का इम्कान ख़त्म हो जाए उसके अंदर से। फैसलाबाद में मरीजों का जान बचाना हुआ मुश्किल। मेडिसिन मार्केट में जान बचाने समेत दीगर 15 इकसाम की अद्वियात नायाब। मॉनिटरिंग एवेल्युएशन असिस्टेंट की निशानदही पर चीफ ड्रग कंट्रोलर का ड्रग इंस्पेक्टरों का मरासला। मार्केट में अद्वियात से मुतालिक सर्वे के अहकाम जारी कर दिए। फैसलाबाद की मेडिसिन मार्केट में जान बचाने समेत 15 इकसाम की अद्वियात नायाब हो गई। मॉनिटरिंग एवोल्यूशन असिस्टेंट ने अद्वियात से मुतल्लिक रिपोर्ट जारी कर दी। मॉनिटरिंग एवोल्यूशन असिस्टेंट की रिपोर्ट पर चीफ ड्रग कंट्रोलर की जानिब से ड्रग इंस्पेक्टर को मरासला जारी किया गया है, जिस पर डिप्टी ड्रग कंट्रोलर मोहसिन असगर का कहना है कि मार्केट में अद्वियात से मुतल्लिक सर्वे कर रहे हैं। रॉ मटेरियल की वजह से मेडिसिन की शॉर्टेज का मसला आ रहा था, उस पर हमारे जो चीफ ड्रग कंट्रोलर हैं अजहर जमाल सलीमी साहब, उन्होंने बाकायदा इसकी एक सर्विलेंस का प्लान आउट किया
اور مارکیٹ میں جو لائف سیونگ ڈرگس تھی سب سے پہلے ان کو فوکس کیا تاکہ جو ان کی اویلیبلٹی ہے پنجاب کے تمام شہروں میں ایکولی ان کی ڈسٹریبیوشن کی جائے۔ ادویات میں سانس، گردوں، امراض قلب، دردوں سمیت دیگر امراض کی ادویات شامل ہیں۔ ڈرگ انسپیکٹر کو مارکیٹ میں ادویات کی فراہمی یقین بنانے کی ہدایت کی گئی ہے اور جان بچانے والی ادویات پر زیادہ فوکس کرنے کا کہا گیا ہے۔ یہ 3-4 ماہ سے جو سرویلنس ہے وہ مسلسل کنٹینیوس سیکٹری ہیلتھ جو ہیں علی جان ان کی نگرانی میں یہ ہو رہی تھی، اور اب بہت کم جو نمبر آف میڈیسنز ہیں، نمبر آف آئٹمز ہیں وہ جو ہیں شارٹ رہ گئی ہیں، کیونکہ ان کی روز ڈے بائی ڈے جو سپلائی لائن ہے ان کو مانیٹر کیا جا رہا ہے تاکہ یہ ایکولی ڈسٹریبیوشن ہو سکیں۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ جلد مارکیٹ میں ادویات کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ کیمرامین عثمان تاج کے ساتھ عزادار حسین، فیصل آباد۔ ٹوبہ ٹیکسنگ کے سب سے بڑے سرکاری ہاسپٹل میں نزلہ بخار کی ادویات ختم، دور دراز سے آئے مریضوں کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا۔ جانیے اس رپورٹ میں۔ ٹوبہ ٹیکسنگ کے سب سے بڑے سرکاری ہسپتال میں بنیادی ادویات ہی موجود نہیں، دور دراز کے علاقوں سے مفت ادویات حاصل کرنے آئے مریض خوار ہونے لگے۔ ایک خاتون مریضہ نے بتایا کہ ادویات نہیں دی جا رہی، عملہ بدتمیزی کرتا ہے۔ جب ڈاکٹر صاحب سے چیک کروا کے واپس آتے تو یہ میڈیسن نہیں ملتی، کہتے ہیں کہ باہر سے لے لیں، یہ باہر کی ہے، جن کو تو پتہ وہ بول کے کہہ کے لے لیتے ہیں، جن کو نہیں علم ہے وہ کیا کریں، وہ بیچارے باہر سے لیتے ہیں، سارا دن یہاں پہ چکر ہی لگواتے ہیں۔ خاتون نے مزید کہا کہ گلے کی دوائی بھی موجود نہیں، سوال کرنے پر کہتے ہیں کہ ادویات کا سٹاک موجود نہیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ روٹی کھانے کے پیسے نہیں ہیں، ادویات کہاں سے خریدیں؟ اگر اپنے پیسوں سے ہی ادویات خریدنی ہیں تو پرائیویٹ ہسپتالوں کی سہولت موجود ہے، ایسے میں سرکاری ہسپتال کا کیا کردار ہے؟ ڈاکٹر اوپر سے بولتے تھے 36 نمبر میں جا کے لیں، لیکن یہاں پہ اسٹور جو وہ بند ہوئے ہیں، سارا دن یہاں پہ خجل خواری ہے۔ اگر ایسی ذلیل مریضوں کو کرنا ہے یا لوگوں کو جو ساتھ آئے ہیں ان کو کرنا ہے تو پھر اس ہاسپٹل کا فائدہ، پھر ہم ایسا کرتے ہیں باہر پرائیویٹ ہاسپٹلوں میں جانا ہے، غریب جو ہے وہ کہاں سے علاج کروائے۔ شہریوں نے ادویات کی قلت پر ڈپٹی کمشنر پنجاب حکومت اور منتظمین سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین راشد انوار کے ہمراہ احمد ندیم، سٹی 41، ٹوبہ ٹیکسنگ۔ آگے بڑھے آپ کو بتائیں ڈسٹرکٹ اسپتال جنگ کی ایکو کارڈیوگرافی مشین ایک بار پھر خراب، ایکو کے لیے آنے والے مریض خوار۔ دوسری طرف پنجاب حکومت کا فیصل آباد میں ماں و بچہ صحت پروگرام کے تحت 5 پرانی ایمبولینسیں تبدیل کرنے کا فیصلہ، ایک نئی ایمبولینس بھی دی جائے گی۔ ڈسٹرکٹ اسپتال جنگ کی ایکو کارڈیوگرافی مشین ایک بار پھر سے خراب، ایکو کے لیے آنے والے مریضوں کو مشکلات درپیش، مریض پرائیویٹ لیبارٹریوں کا رخ کرنے پر مجبور ہو گئے۔ ایکو کارڈیوگرافی مشین خراب ہونے سے دل کے امراض میں مبتلا مریضوں کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا۔ لوائقین کا کہنا تھا کہ مریضوں کو مہنگے داموں پرائیویٹ لیبارٹریوں سے ایکو کارڈیوگرافی کرانا پڑتی ہے۔ ایم ایس ڈاکٹر شہباب عالم نے کہا کہ مشین کو مرمت کے لیے بھیج دیا ہے، جلد فعال ہو جائے گی۔ ادھر ماں اور بچہ صحت پروگرام سے متعلق اچھی خبر، پنجاب حکومت کا فیصل آباد میں ماں اور بچہ صحت پروگرام کے تحت 5 پرانی ایمبولینس تبدیل کرنے کا فیصلہ، ایک نئی ایمبولینس بھی دی جائے گی۔ ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر ڈاکٹر خادم حسین کا کہنا تھا کہ ضلع بھر میں 20 ایمبولینس 1034 سروس کے تحت ماں اور بچہ صحت پروگرام میں کام کر رہی ہیں، ان میں سے 5 ایمبولینس خراب ہو چکی ہیں جنہیں تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ نئی ایمبولینس شامل ہونے کے بعد ضلع بھر میں ایمبولینس کی تعداد 21 ہو جائے گی۔ فیصل آباد کے مزدور کو مرنے کے بعد بھی حق نہ مل سکا، 2 سال قبل نو میں دوران کام کرنٹ لگنے سے جاں بحق محمد اکبر کے ورثہ گرانٹ سے محروم۔ لواحقین لیبر ڈپارٹمنٹ کے چکر کاٹ کاٹ کر تھک گئے۔ مہنگائی کے ستائے مزدور شدید مسائل کا شکار ہے، جیتے جی ان کو ان کا حق ملنا جہاں مشکل ہے وہاں مرنے کے بعد بھی ان کا حق نہیں مل سکا۔ فیصل آباد میں 2 سال قبل لوم میں دوران کام کرنٹ لگنے سے جاں بحق ہونے والے مزدور محمد اکبر کو آج تک گرانٹ نہ مل سکی۔ سائلین لیبر ڈپارٹمنٹ کے چکر کاٹ کاٹ تھک گئے۔ جاں بحق ہونے والے محمد اکبر کے بھائی کا کہنا ہے کہ لیبر ڈپارٹمنٹ نے تمام کوائف لینے کے بعد کہہ دیا کہ گرانٹ نہیں مل سکتی، بھائی کے یتیم بچے ہیں۔ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਕਰੰਟ ਲੱਗਾ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਥੇ ਆਏ ਆ, ਇੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਫਾਈਲ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। 2 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਆ, ਲਾਹੌਰ ਗਈ ਆ, ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋਈ ਆ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਏ ਚੈੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ 3-4 ਚੱਕਰ ਲਾਏ ਆ, ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਐਂਡ ਤੇ ਆ ਕੇ कहता जो रिजेक्ट हो गई है। मुतासरा शख्स के भाई का कहना था कि 2 साल से लेबर डिपार्टमेंट के चक्कर काट रहा हूं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। 2 साल बाद कह रहे हैं कि लोन रजिस्टर नहीं थी, जबकि 2 साल तक कागजात मांगते रहे। जब रजिस्टर नहीं थी तो उसी वक्त आगाह कर देते, 2 साल चक्कर क्यों लगवाए। रजिस्टर शुदा फैक्ट्री ਹੁੰਦੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਲੈਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਦੇ ਵੀ ਰਜਿਸਟਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਜਮ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਈ 2 ਸਾਲ ਲੰਘ ਗਏ, 2 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਫੈਕਟਰੀ ਰਜਿਸਟਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੇ ਹੁਣ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਣੀ ਸੀ, ਦੁਬਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਰਜਿਸਟਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਫਰਮ एक एप्लीकेशन लग गई दूसरी नहीं लग सकती। साहिल ने आला हुक्काम से मुतालबा किया कि मेरे भाई की ग्रांट जारी कराई जाए। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ फसील नकवी, सिटी 41, फैसलाबाद।
ہائی کورٹ نے جائیدادوں پر عائد کیا جانے والا ڈیمڈ ٹیکس ختم کر دیا. ادھر فیڈرل بورڈ آف ریونیو سیلز ٹیکس چوری روکنے کے لیے متحرک. مشروب ساز اور سیمنٹ بنانے والے کارخانوں کی مانیٹرنگ کا فیصلہ کر لیا. ٹیکس گزاروں کے لیے اچھی خبر. ہائی کورٹ نے جائیدادوں پر عائد کیا جانے والا ڈیم ٹیکس ختم کر دیا. فیصل آباد سمیت ملک بھر سے سینکڑوں شہریوں نے ایف بی آر کے اقدام کے خلاف عدالتوں سے رجوع کر رکھا تھا. ایف بی آر نے 2.5 کروڑ روپے سے زائد مالیت کی جائیدادوں پر سالانہ 1% کے حساب سے ٹیکس لاگو کیا تھا. عدالتی فیصلے میں کہا گیا جائیدادوں پر ٹیکس وصولی صوبوں کا اختیار ہے. 18ویں ترمیم کے بعد وفاقی جائیدادوں سے ٹیکس وصولی نہیں کر سکتا. فیڈرل بورڈ آف ریونیو سیلز ٹیکس چوری روکنے کے لیے متحرک. مشروب ساز اور سیمنٹ بنانے والے کارخانوں کی مانیٹرنگ کا فیصلہ کر لیا. ایف بی آر افسران کی ڈیوٹیاں تفویض کر دی گئیں. ایف بی آر کے مطابق اقدام دونوں سیکٹر سے سیلز ٹیکس چوری روکنے کے لیے سیکشن 40B کے تحت اٹھایا گیا. کارخانوں میں ہونے والی پیداوار اور فروخت کا ریکارڈ روزانہ کی بنیاد پر حاصل کیا جائے گا. مصنوعات کی خرید و فروخت پر اسٹاک سمیت تمام ریکارڈ کا آڈٹ بھی ہوگا. ایف بی آر حکام کا مزید کہنا ہے سیمنٹ انڈسٹری اور مشروبات تیار کرنے والے سیکٹر سے سیلز ٹیکس چوری کی شکایات سامنے آ رہی تھی. دوسری طرف محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے پراپرٹی ٹیکس نادہندگان کے خلاف کریک ڈاؤن. 1 کروڑ روپے سے زائد ٹیکس ادائیگیاں نہ کرنے پر 107 جائیدادیں سیل کر دی گئیں. نادہندگان کے ذمہ 1 کروڑ روپے سے زائد رقم واجب الادا تھی. ڈیفالٹرز پراپرٹی مالکان کو ٹیکس ادائیگیوں کے لیے نوٹسز بھی بھجوائے گئے، جس کے بعد ادائیگیاں نہ کرنے پر کارروائی عمل میں لائی گئی. رمضان المبارک کا تیسرا بابرکت عشرہ شروع. فرزندان اسلام سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اعتکاف بیٹھ گئے. جنگ کے فیضان مدینہ مسجد میں اجتماعی اعتکاف. مزید جانیے اس رپورٹ میں. اعتکاف رمضان المبارک کے آخری عشرے کی اہم عبادت. فیصل آباد میں سینکڑوں فرزندان اسلام اعتکاف بیٹھ گئے. جامع مسجد غوثیہ اسلام نگر میں معتکفین کے لیے بہتر انتظامات کیے گئے ہیں، جہاں روتے گڑ گڑاتے آنسو بہاتے گناہوں کی مغفرت کی دعاؤں کے ساتھ معتکفین ملکی سلامتی، خوشحالی اور ترقی کے لیے بھی دعائیں مانگیں گے. جھنگ میں بھی ماہ سیام کا تیسرا عشرہ شروع ہوتے ہی ہزاروں فرزندان اسلام اعتکاف بیٹھ گئے. فیضان مدینہ میں اجتماعی جبکہ دیگر مساجد میں انفرادی اعتکاف کر لیا گیا. فرزندان اسلام رمضان المبارک کا آخری عشرہ ماہ شوال کا چاند نظر آنے تک عبادت میں گزاریں گے. توبہ میں بھی رمضان کی بابرکت گھڑیاں اور آخری عشرے میں خصوصی عبادات اور جہنم سے نجات کی دعاؤں کے ساتھ شہری اعتکاف کے لیے مساجد پہنچ گئے. مساجد میں معتکفین کے لیے خاطر خواہ انتظامات کیے گئے ہیں. علامہ منم حسین صدیقی نے کہا کہ ماہ سیام کے آخری عشرے میں اعتکاف نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام زندگی کا یہ وتیرہ رہا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مطہرہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام زندگی 10 دن آخری عشرے میں اعتکاف کیا ہے. ماہ سیام کا آخری عشرہ جہنم کی آگ سے بچنے کا عشرہ. چنیوٹ میں بابرکت گھڑیوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے فرزندان اسلام اعتکاف بیٹھ گئے. معتکفین طاق راتوں میں خصوصی عبادت کریں گے اور اللہ کے حضور عبادت کرتے ہوئے اپنی حاجات و مناجات پیش کی جائیں گی. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں لیگیسی اسکول فیصل آباد میں انٹر اسکول نعت مقابلے. وائس پرنسپل سعدیہ خان، کوارڈینیٹر عزیز الرحمان، گلبخت مہر اور دیگر اساتذہ کی شرکت. مزید جانیے اس رپورٹ میں. لیگسی اسکول فیصل آباد میں انٹر اسکول نعت مقابلوں کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف اسکولز کے طلباء نے کثیر تعداد میں شرکت کرتے ہوئے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ نعت کے نذرانے پیش کیے. بوائز کیٹیگری میں حسان نے پہلی، زہیب کمال نے دوسری اور حسن رضا نے تیسری پوزیشن حاصل کی. لڑکیوں کے مقابلہ حسن نعت میں ابیہا رضوان نے پہلی، ہائکہ سعدیہ نے دوسری اور شانزے نے تیسری پوزیشن حاصل کی. نعتیہ مقابلے میں علامہ حافظ جمیل الرحمان اور جماعت علی شاہ نے ججز کے فرائض سر انجام دیے اور اختتام پر خوبصورت آواز میں نعتیہ کلام بھی پیش کیا. مقابلہ حسن نعت میں وائس پرنسپل سعدیہ خان، کوارڈینیٹر عزیز الرحمان، گلبخت سمیت اساتذہ اور طلباء کی بڑی تعداد نے شرکت کی. مقابلوں کے اختتام پر پوزیشن ہولڈرز میں سرٹیفکیٹس اور شیلڈز بھی تقسیم کی گئیں. کیمرہ مین عقیل نقاش کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد. اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا.